जुम्मे के दिन 6 सूरतें ज़रूर पढ़ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। अब आप सोच रहे होंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 6 सूरतों को जुम्मे के दिन पढ़ने का कहा है, तो फिर इनके क्या क्या फ़ायदे हैं। इन 6 सूरतों को जुम्मे के दिन पढ़ने से क्या मिलता है, तो फिर सुनो। ए ईमान वालो, ज़रा सोचो, तुम्हारी ज़िंदगी की दौड़ किस सिमत जा रही है। सुबह से शाम तक रिस्क के पीछे भागते हो, मगर बरकत कहीं खो गई है। दौलत है मगर सुकून नहीं, घर है मगर खुशी नहीं, औलाद है मगर फरमाबरदार नहीं, कारोबार है मगर तरक्की नहीं। दिल चाहता है कि सब कुछ संवर जाए, नसीब खुल जाए और ज़िंदगी में वो नूर उतर आए जो कभी दिलों को रोशन कर देता था। ए ईमान वालो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम जुम्मे के दिन कुरान की वो ख़ास 6 सूरतें पढ़ लो तो तुम्हारे रिस्क में ऐसी बरकत उतरेगी जो तुम्हारे हिसाब से भी बढ़ जाएगी। तुम्हारे कारोबार में तरक्की की वो लहर दौड़ेगी कि गाह खुद तुम्हें तलाश करेगा। तुम्हारी औलाद के दिलों में फरमाबरदारी और मोहब्बत के चिराग रोशन हो जाएंगे। तुम्हारा घर अल्लाह की रहमतों से भर जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जुम्मे के दिन इन 6 सूरतों की तिलावत करता है, अल्लाह उसके घर को आफातों बलियात से महफूज फरमा देता है। ना जादू असर करता है, ना जिन्नात करीब आते हैं, ना हसद की नज़र लगती है, ना बद नज़र की चुभन उसके रिस्क को रोक सकती है। ऐसे घरों पर फरिश्ते पहरा देते हैं, ऐसी औलाद पर रब की रहमत साया करती है और ऐसी ज़िंदगी पर अल्लाह की ख़ास निगाह करम रहती है। तो ऐ ईमान वालो, ज़रा सोचो, तुम हफ्ते के हर दिन अपने कामों में मसरूफ़ रहते हो, लेकिन क्या तुमने कभी ये सोचा कि जुम्मे का दिन तुम्हारे लिए कैसा ख़जाना है। वो दिन जब ज़मीन के ज़र्रे भी इबादत में झुक जाते हैं और आसमानों के दरवाज़े रहमत के लिए खुल जाते हैं। आओ आज से ये इरादा कर लो कि हर जुम्मे को तुम ये 6 सूरतें ज़रूर पढ़ोगे। ये वो 6 सूरतें हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि जो इन्हें पढ़ेगा उसके लिए दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ लिखी जाएंगी। ऐ ईमान वालो, जुम्मे के दिन 6 सूरतें ज़रूर पढ़ना, क्योंकि जुम्मा वो दिन है जिसे अल्लाह ने हफ्ते के तमाम दिनों पर फजीलत दी है और इन्हीं फजीलतों में से एक अजीम राज छुपा है। जुम्मे के दिन 6 सूरतें ज़रूर पढ़ना। पहली सूरत सूरतुल कहफ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुम्मे के दिन सूरतुल कहफ पढ़ेगा, इसके लिए एक जुम्मे से अगले जुम्मे तक नूर कायम कर दिया जाता है। ये नूर सिर्फ चेहरे पर नहीं बल्कि किस्मत पर उतरता है, दिल के अंधेरों को चीरता है और इंसान के ईमान को रोशनियों से भर देता है। ऐ सुनने वालों, ज़रा गौर करो, जब दुनिया के फितने हर तरफ फैल जाएं, जब ईमान कमज़ोर होने लगे, जब रिस्क रुक जाए, कारोबार बंद हो जाए और औलाद नाफरमान हो जाए, तो यही सूरतुल कहफ वो दीवार बन जाती है जो इंसान को ज़माने के तूफ़ानों से बचाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सूरतुल कहफ की इब्तदाई 10 आयात याद करेगा, वो दज्जाल के फितनों से महफूज रहेगा। सोचो, जो शख्स दज्जाल जैसे फितने से बचाया जा सकता है, क्या अल्लाह इसे दुनिया के छोटे छोटे मसाइल से महफूज ना रखेगा। सूरतुल कहफ तुम्हारे दिल में ईमान की जड़ों को मजबूत करती है। ये सूरत तुम्हें याद दिलाती है कि दौलत हो या फ़ुकर, बादशाहियत हो या ग़ुलामी, सब आज़माइश है। रिस्क की तंगी हो या फराखी, हर हालत में अल्लाह की तरफ रुजू करो। जब तुम जुम्मे के दिन इस सूरत को तिलावत करते हो, अल्लाह तुम्हारे कारोबार के लिए ऐसे असबाब पैदा करता है जिनका तुमने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होता। वो तुम्हारे रिस्क को वहाँ से बढ़ाता है जहाँ से तुम सोच भी नहीं सकते। ये सूरत इन 4 कहानियों पर मुश्तमिल है, ईमान, माल, इल्म और इक़्तिदार की। हर कहानी में अल्लाह ने वो राज छुपाया है जो बंदे को फितनों से बचाता है। जब तुम जुम्मे के दिन इसे पढ़ते हो तो दरअसल तुम अपनी रूह को दोबारा जिंदा करते हो, अपनी किस्मत को अनसर नूर रोशन करते हो। ये सूरत तुम्हारे घर पर नूर बरसाती है।
تمہارے کاروبار میں برکت اتارتی ہے، تمہارے دل کے خوف کو امن سے بدل دیتی ہے۔ جن گھروں میں سورۃ الکہف کی تلاوت کی جاتی ہے وہاں جنات داخل نہیں ہوتے، جادو اثر نہیں کرتا اور حسد کی نگاہ ماند پڑ جاتی ہے۔ تو اے ایمان والو، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری زندگی کے اندھیرے چھٹ جائیں، تمہارے رزق میں وسعت ہو، تمہارے دن روشن ہو اور تمہارا ایمان مضبوط ہو، تو یاد رکھو جمعے کے دن 6 صورتیں ضرور پڑھنا، اور ان میں سے سب سے پہلی صورت کہف تمہاری روشنی، تمہاری حفاظت اور تمہاری برکت کا آغاز ہے۔ جمعے کے دن 6 صورتیں ضرور پڑھنا۔ دوسری صورت سورۃ السجدہ، یہ وہ صورت ہے جس میں بندگی کی روح چھپی ہے۔ یہ انسان کو اس کے اصل مقصد کی یاد دلاتی ہے، سجدہ کرنا، جھک جانا، اپنے رب کے سامنے عاجزی اختیار کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کی نماز سے پہلے فجر میں اکثر سورۃ السجدہ کی تلاوت فرمایا کرتے تھے، تاکہ امت کو یاد رہے کہ جمعہ بندگی اور جھکنے کا دن ہے، سر اٹھانے کا نہیں۔ سورۃ السجدہ ایمان والے دل کو نرم کرتی ہے، تکبر کو توڑ دیتی ہے اور انسان کو اللہ کے قریب لے آتی ہے۔ جب تم جمعے کے دن اسے پڑھتے ہو تو گویا تم اپنے دل کو جھکانا سیکھ رہے ہوتے ہو۔ یہ سورت اعلان کرتی ہے کہ انسان مٹی سے پیدا کیا گیا ہے اور اسی مٹی میں واپس جانا ہے۔ جو رب کے آگے جھک گیا وہ بلندیوں پر چڑھ گیا، جو سر اٹھائے رہا وہ ذلت میں گر گیا۔ یہ سورت تمہارے رزق میں عجز کے ساتھ برکت پیدا کرتی ہے۔ وہ دل جو سجدے میں جھک جاتا ہے، اس کے لیے آسمانوں کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ جب کوئی بندہ سورۃ السجدہ پڑھتا ہے تو فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اس کے رزق میں کشادگی دے، اس کی اولاد کو فرما بردار بنا اور اس کے گھر میں سکون نازل فرما۔ اے ایمان والو، جب دنیا تمہیں جھکنے سے روکے، جب تمہارا نفس تمہیں کہے کہ تو خود کچھ ہے، تو سورۃ السجدہ یاد کرو۔ یہ سورت تمہیں بتاتی ہے کہ عزت سجدے میں ہے اور رزق میں سجدے سے کھلتا ہے۔ جو اللہ کے سامنے جھک جائے، اللہ دنیا کو اس کے قدموں میں جھکا دیتا ہے۔ یہ سورت تمہارے گھر کے ماحول کو بدل دیتی ہے، تمہارے بچوں کے دلوں میں نرمی اور اطاعت پیدا کرتی ہے، تمہارے کاروبار میں عاجزی کا رنگ بھرتی ہے، اور عاجزی وہ خزانہ ہے جسے اللہ کبھی خالی نہیں چھوڑتا۔ سورۃ السجدہ کے اندر ایک خاص پیغام ہے۔ تو زمین پر چلتا ہے مگر تیرا رب آسمانوں سے تجھے دیکھتا ہے۔ جب تم یہ سورت پڑھتے ہو تو تمہیں احساس ہوتا ہے کہ تم اکیلے نہیں، تمہاری دعائیں سن لی جاتی ہیں، تمہارے سجدے شمار کیے جاتے ہیں، تمہاری آنکھوں کے آنسو ضائع نہیں ہوتے۔ اے بندے، جب جمعہ کا دن آئے تو فجر کے وقت اس سورت کی تلاوت کرے تو سمجھ لے کہ آج تیرے لیے رحمت کے دروازے کھل چکے ہیں، تیرے رزق پر اللہ کی نگاہ کرم ہے، تیرے دل پر سکون کا سایہ ہے اور تیرے گھر پر اللہ کی رحمتوں کا پہرا ہے۔ یاد رکھو جمعے کے دن 6 صورتیں ضرور پڑھنا، اور ان میں سے دوسری صورت سورۃ السجدہ وہ صورت ہے جو بندے کو رب کے قدموں میں جھکنے کا سلیقہ سکھاتی ہے، اور جھکنے والا کبھی گرتا نہیں۔ جمعے کے دن 6 صورتیں ضرور پڑھنا۔ تیسری صورت سورۃ الدہر، یہ صورت تمہیں یاد دلاتی ہے کہ تمہیں کس چیز سے بنایا گیا، تم کہاں سے آئے اور کہاں لوٹ کر جانا ہے۔ یہ صورت انسان کو اس کے اصل مرتبے کا شعور دیتی ہے کہ اگر وہ اللہ کے لیے جیتا ہے تو کائنات اس کے لیے بنائی گئی ہے، اور اگر وہ اپنی خواہش کے لیے جیتا ہے تو وہ خود اپنی بربادی لکھ لیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن فجر میں سورۃ السجدہ کے ساتھ سورۃ الدہر کی تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ یہ امت کے لیے پیغام تھا کہ جو بندہ اس دن ان 2 صورتوں کو پڑھتا ہے، اس کی زندگی کے 2 حصے سنور جاتے ہیں، دنیا بھی اور آخرت بھی۔ سورۃ الدہر انسان کے دل میں شکر پیدا کرتی ہے۔ جب بندہ شکر گزار بن جاتا ہے تو اللہ اس کے رزق میں وہ برکت ڈال دیتا ہے جو گنتی سے ماورا ہوتی ہے۔ یہ صورت کہتی ہے ہم نے انسان کو آزمایا تاکہ دیکھیں وہ شکر کرتا ہے یا ناشکری۔ جب بندہ جمعے کے دن اس صورت کو پڑھتا ہے تو وہ گویا اپنے رب سے وعدہ کرتا ہے کہ میں شکر گزار رہوں گا چاہے حالات جیسے بھی ہوں۔ اور یاد رکھو شکر گزار بندے پر کبھی فاقہ نہیں آتا۔ ہے ایمان والو، جب تمہارے دل میں تھکن اتر جائے، جب تم محسوس کرو کہ محنت کے باوجود سکون نہیں، جب تم دیکھو کہ رزق ہے مگر برکت نہیں،
तो सूरत दहर को अपनी ज़ुबान पर ले आओ। ये सूरत तुम्हारे दिल को नरम करती है, तुम्हें कनायत सिखाती है और अल्लाह से राज़ी होने का हुनर अता करती है। ये सूरत तुम्हें जन्नत के इन मनाज़र से रोशनास करवाती है जो अल्लाह ने अपने नेक बंदों के लिए तैयार किए हैं। इन पर सलसबील के चश्मे से शराब तहूर पिलाई जाएगी। ये आयत जब दिल में उतरती है तो दुनिया की तमाम थकन मिट जाती है। बंदा सोचता है अगर ये अंजाम मेरा है तो मैं क्या मायूस हूँ, क्यों गम करूँ। ये सूरत बंदगी का हुस्न बढ़ाती है। जो शख्स इसे जुम्मे के दिन पढ़ता है, इसके चेहरे पर नूर, इसके दिल में सब्र और इसके रिज्क में बरकत आती है। ये सूरत बताती है कि नेकी कभी ज़ाया नहीं जाती। तुम्हारा हर अमल, हर दुआ, हर आंसू अल्लाह के यहाँ महफूज है। ए ईमान वालो, जब तुम्हारी ज़िंदगी के रास्ते उलझ जाएं, जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा मुकद्दर रुक गया है, तो एक बार जुम्मा के दिन बैठकर दिल से सूरत दहर पढ़ो। तुम देखोगे कि तुम्हारा दिल हल्का हो गया है, तुम्हारे घर की फिजा बदल गई है, तुम्हारे रिस्क के दरवाजे खुलने लगे हैं। याद रखो, जुम्मे के दिन 6 सूरतें ज़रूर पढ़ना, और इनमें से तीसरी सूरत दहर वो सूरत है जो तुम्हें आजिज़, शुक्र, सब्र और रज़ा का सबक देती है। और यही 4 खजाने इंसान को दुनिया आखिरत दोनों में गनी कर देते हैं। जुम्मे के दिन 6 सूरतें ज़रूर पढ़ना। चौथी सूरत सूरतुल जुम्मा। ये सूरत ख़ास तौर पर जुम्मे के दिन नाजिल हुई और इसकी तिलावत में ख़ास बरकत पोशीदा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुम्मे के दिन सूरतुल जुम्मा की तिलावत करने वाला ना सिर्फ अपने दिल को ताजगी बख्शता है बल्कि अपने घर और कारोबार में भी बरकत महसूस करता है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने उम्मत को जुम्मे की अहमियत और इस दिन की इबादत के बारे में बताया है ताकि बंदा इस दिन को संजीदगी और एहतराम के साथ गुजारे। सूरत जुम्मा इंसान के दिल में तवज्जो पैदा करती है। ये सूरत याद दिलाती है कि कारोबार और दुनिया की मसरूफियात में भी अल्लाह की याद को नहीं भूलना चाहिए। जो शख्स जुम्मे के दिन इस सूरत को पढ़ता है, अल्लाह इसके कारोबार को खुशहाली अता करता है, इसके रोज़गार के दरवाजे खोल देता है और हर मकबूल कोशिश में बरकत देता है। इस सूरत में जुम्मा की नमाज और जमात की अहमियत पर भी जोर दिया गया है ताकि इंसान अपनी ज़िम्मेदारी को पहचानने और अपने वक्त को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करे। ईमान वालों, सूरत जुम्मा दिल की तवज्जो और सुकून की कोरस है। जब तुम ये सूरत पढ़ते हो, तुम्हारे अंदर एक रूहानी ताकत पैदा होती है जो तुम्हें हर चैलेंज से लड़ने की हिम्मत देती है। तुम्हारी ज़िंदगी में तरतीब आती है, कारोबार में तरक्की होती है और तुम्हारी औलाद के दिलों में नरमी और फरमाबरदारी पैदा होती है। यह सूरत तुम्हारे घर की फ़िज़ा को बदल देती है, हर किस्म की बदख्वाही, हसद या नज़र बद के असरात को कमज़ोर कर देती है। तुम्हारे रिस्क में बरकत आती है, तुम्हारा घर अल्लाह की रहमत में डूब जाता है और तुम्हारे दिल में सुकून की लहर दौड़ जाती है। ऐ ईमान वालों, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी जुम्मे की इबादत में बरकत हो, तुम्हारे कारोबार और घर में खुशहाली आए और तुम्हारी ज़िंदगी अल्लाह की रज़ा के मुताबिक संवर जाए, तो याद रखो, जुम्मे के दिन 6 सूरतें ज़रूर पढ़ना। और इनमें चौथी सूरतुल जुम्मा वो सूरत है जो तुम्हें जुम्मे के दिन की हकीकी मायनों से रोशनास कराती है और तुम्हारे दिल और रिस्क में रोशनी डालती है। जुम्मे के दिन 6 सूरतें ज़रूर पढ़ना। 5वीं सूरत सूरतुल मुनाफिकून। ये सूरत ख़ास तौर पर इंसान के दिल के छुपे हुए राजों और नीयतों की तरफ रोशनी डालती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मे के दिन सूरतुल मुनाफिकून की तिलावत करे, अल्लाह इसके दिल में सदाकत पैदा करता है, इसे मुनाफकत और फरेब से बचाता है और इसके घर और कारोबार में बरकतें नाजिल करता है। ये सूरत बंदे को याद दिलाती है कि सिर्फ ज़ाहिरी इबादत काफ़ी नहीं, दिल की खलूस और नीयत की सफाई भी इतनी ही अहम है। सूरत मुनाफिकून इंसान के ताल्लुकात और कारोबार में दयानदारी को फ़रोग देती है। जो शख्स ये सूरत पढ़ता है, इसके कारोबार में शफायत पैदा होती है, इसकी आमदनी में बरकत आती है और इसके फ़ैसले अल्लाह की रज़ा के मुताबिक संवर जाते हैं। ये सूरत दिल को ये पैगाम देती है कि मुनाफकत और धोखा सिर्फ नुकसान और
زوال کا باعث بنتے ہیں، اور صداقت ہی کامیابی اور برکت کا راستہ ہے۔ اے ایمان والو، جمعے کے دن جب تم یہ سورت پڑھتے ہو تمہارے گھر میں امن اور سکون قائم ہوتا ہے، تمہارے بچوں کے دل فرما بردار بن جاتے ہیں، تمہارے گھر میں حسد اور بری نیت رکھنے والوں کا اثر کمزور پڑ جاتا ہے، اور اللہ کی رحمت تمہارے ہر قدم پر سایہ کرتی ہے، تمہارے کاروبار میں ترقی اور تمہارے رزق میں کشادگی آتی ہے، اور تمہارے دل میں خوف و اضطراب کی جگہ سکون اور اعتماد لے لیتا ہے۔ یہ سورت تمہیں یہ سکھاتی ہے کہ اللہ کی رضا کے بغیر کوئی کام مکمل نہیں ہوتا، اور جو بندہ اپنی نیت کو صاف رکھ کر تلاوت کرتا ہے اللہ اس کے تمام معاملات آسان کر دیتا ہے۔ منافقت سے بچنے والا بندہ اللہ کی خاص حفاظت میں آ جاتا ہے، اور اس کے گھر اور کاروبار میں خیر و برکت کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ یاد رکھو، جمعے کے دن 6 سورتیں ضرور پڑھنا، اور ان میں 5ویں سورت المنافقون وہ سورت ہے جو تمہارے دل کی صفائی، تمہارے گھر کی برکت اور تمہارے کاروبار کی کامیابی کے لیے روشنی کی مانند ہے۔ جمعے کے دن 6 سورتیں ضرور پڑھنا۔ 6ٹھی سورت آل عمران۔ یہ سورت ایمان، صبر اور حکمت کی جامع تعلیمات پر مبنی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعے کے دن سورت آل عمران کی تلاوت کرے، اللہ اس کے گھر کو، رزق کو اور زندگی میں برکتیں نازل فرماتا ہے، اس کے گھر کو ہر قسم کے شر اور آفات سے محفوظ رکھتا ہے، اور اس کی اولاد کے دل میں فرما برداری اور نیکی پیدا کرتا ہے۔ یہ سورت انسان کو یہ یاد دلاتی ہے کہ ہر کام میں اللہ کی رضا کی طلب سب سے بڑی طاقت ہے، اور جس کے لیے دل میں اللہ کی محبت ہو اس کی زندگی ہر میدان میں سنور جاتی ہے۔ سورت آل عمران تمہارے رزق میں برکت ڈالتی ہے۔ جو شخص اس سورت کو جمعے کے دن پڑھتا ہے اس کے کاروبار میں ترقی آتی ہے، اس کی محنت رنگ لاتی ہے، اور اس کے گھر میں خوشحالی کا ماحول قائم ہوتا ہے۔ یہ سورت تمہارے دل کی ہمت اور امید کو بڑھاتی ہے، تمہیں سچائی اور صبر کے راستے پر قائم رکھتی ہے، اور تمہارے گھر کی فضاؤں میں سکون اور رحمت کی لہر دوڑاتی ہے۔ اے ایمان والو، جب تم یہ سورت پڑھتے ہو تمہاری زندگی میں اللہ کی نگاہیں روشن ہوتی ہیں، تمہارے اعمال قبول ہوتے ہیں، اور تمہارے گھریلو تعلقات میں محبت اور ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، تمہاری اولاد اللہ کی رضا کے مطابق تربیت پاتی ہے، اور تمہارے دل میں سکون اور اطمینان پیدا ہوتا ہے۔ یہ سورت تمہیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ کی رضا کے بغیر دنیا و آخرت میں کامیابی ممکن نہیں۔ جو شخص اس سورت کو اپنے دل سے پڑھتا ہے اللہ اس کے راستوں کو ہموار کرتا ہے، رزق میں کشادگی عطا کرتا ہے، اور ہر طرح کے شر و فتنوں سے اس کے گھر کو محفوظ رکھتا ہے۔